अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुक़मा इरफ़ान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, नन्ना उमर शाह जो अब इस दुनिया में नहीं रहा, इसकी ज़िंदगी के आखिरी जो लम्हात थे और इसके ख़ानदान का जो बहुत ज़्यादा इस वक्त सदमा है, इसके वालिद ने गुफ्तगू की है। ख़ुसूसी तौर पर इस गुफ्तगू के दौरान उन्होंने किन अल्फाज में उमर शाह का तज़किरा किया और उमर शाह की वालदा जो हैं उनके बारे में ये कहा जाता है कि वो आज भी उमर शाह की जो चीज़ें हैं, जो उनकी शर्ट है, उसके जूते जो हैं वो अपने सीने के साथ लगाती हैं, अपने होंठों के साथ लगाती हैं और उमर शाह की राह जो है वो तकती हैं। इसी दौरान उमर शाह के चचा का बयान वो भी मंजर आम पर आया है। बहुत एक्सक्लूसिव डिटेल्स आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। उमर शाह की अगर हम बात करें, ये एक नन्हा स्टार था जो अपने बड़े भाई अहमद शाह के साथ शोज़ में, वीडियोस में अक्सर आपको नज़र आता था। स्पेशली जो रमज़ान ट्रांसमिशंस थी या उस दौरान जो जीतो पाकिस्तान लगता था फ़ाहद मुस्तफ़ा का, सो वी हैव सीन दीज ब्रदर्स मैनी टाइम्स। इनकी बहन भी एक दो दफ़ा उन शोज़ में आई। 15 सितंबर की रात अचानक, एज़ वी ऑल नो, थोड़ा सा बैकग्राउंडर आपको दे रही हूँ, तबीयत ख़राब हुई, रात 2:30 बजे के करीब कैब हुई और जो वॉमिट थी या वॉमिट का पानी जो था वो लंग्स में चला गया, ऑक्सीजन सिस्टम मुतासर हुआ, फौरी तौर पर जो कार्डिक अरेस्ट है वो हुआ और नतीजा इस दौरान बहुत ज़्यादा गमनाक था। उमर शाह की फ़ैमिली के लिए ये सदमा जो था वो बहुत ज़्यादा था, लेकिन इसके साथ साथ ये सदमा इसलिए भी बहुत बड़ा था। औलाद को खोने का सदमा तो बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन इससे पहले इन्होंने पिछले साल अपनी एक नन्ही परी, उमर शाह की छोटी बहन, अहमद शाह की छोटी बहन, उसको भी इन्होंने खोया था। तो ये जो दुख था ये दुगना हो गया। अच्छा, खैर, वाक़े के फ़ौरन बाद निदा यासिर ने एक खुसूसी प्रोग्राम कंडक्ट किया जिसमें वसीम बादामी थे, सादिया इमाम थी, एक डॉक्टर्स की टीम थी और प्रोग्राम में इस ख़ानदान की जो कैफियत है, हालत है, उसको ज़िक्र किया गया। लाइव कॉल्स ली गई, चचा के बयान जो है उसको भी बताया गया और इस वक्त ये तमाम चीज़ें जो हैं वो सर्कुलेट कर रही हैं। इसका चचा यानी कि उमर शाह के जो चचा हैं, इन्होंने एक स्टेटमेंट दी कि जिस रात ये इंसिडेंट हुआ 15 सितंबर की रात, उस रात उमर शाह बिल्कुल ठीक थे। अचानक 2 बजे के करीब उनकी हालत सोए सोए बिगड़ना शुरू हो गई। इनको फौरी तौर पर हॉस्पिटल ले जाया गया एंड विद इन 30 मिनट्स वो अल्लाह को प्यारे हो गए। ये लम्हात इस ख़ानदान के लिए बहुत ज़्यादा नाकाबिले बर्दाश्त थे। अच्छा, उमर शाह एक ऐसा चेहरा था जो टैलेंट भी था, जिसमें मासूमियत भी बहुत ज़्यादा थी और यही दोनों चीज़ें ने उमर शाह को सबकी नज़रों में बहुत प्यारा जो था वो बना दिया था। बड़ा भाई अहमद शाह इसके साथ इसकी जो जोड़ी थी, शोज़ के दौरान, रमज़ान ट्रांसमिशन के दौरान, सोशल मीडिया पर जो इस वजह से ये जो जोड़ी थी भाइयों की, ये बहुत ज़्यादा हिट थी। लोगों ने इनकी मोहब्बत को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया। छोटी छोटी इन्होंने शरारतें करनी सेट पे आकर, इनकी स्माइल, इनकी मुस्कुराहटें, बेसाख्ता अंदाज में ये जो जुमले अदा करते थे, नोक झोंक करते थे, तो वो सब जो थे ऑडियंस के चेहरों पर मुस्कुराहट लाते थे। यही वजह है कि अब जब उमर शाह इस दुनिया में नहीं रहे, गो कि हम सबको अपने रब के हुजूर पेश होना है, अचानक जुदाई ने इस पूरे मुल्क को जो है वो अचानक जो है वो गम की और हैरत की भी आप कह लें कैफियत में मुब्तला कर दिया, बिकॉज इट वाज ऑल सडन। एक फ़ोटो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है कि जब तदफीन के बाद उमर शाह की जब तदफीन हुई तो कब्र के पास अहमद शाह और इनका एक भाई जो थे वो बैठे हुए थे। मतलब वो दोनों खुद भी बहुत छोटे फूल हैं, छोटे बच्चे हैं। मैं सोच रही थी कि इनके भाई का इस दुनिया से जाना, ये कब्र के पास बैठे हुए हैं, इनके दिल पर जो है वो क्या गुजर रही होगी। चचा ने उमर शाह के जो बयान दिया है वो सीधा दिल पर असर करता है कि उनका ये कहना था रात तक उमर बिल्कुल ठीक था, कोई उसको कंप्लेन नहीं थी। ख़ानदान वालों के मुताबिक वो पुरसकून अंदाज में सो रहा था और फिर अचानक करीबन 2:30 बजे के करीब इसकी हालत बिगड़ी, इसको वॉमिटिंग स्टार्ट हो गई और जो वॉमिट का कुछ हिस्सा था या लिक्विड था वो फेफड़ों में चला गया। घर वाले इसको फौरी तौर पर हॉस्पिटल लेकर गए और मतलब 30 मिनट्स का ये टाइम था और तिब्बी माहिरीन यानी डॉक्टर्स की कोशिशों के बावजूद 30 मिनट के अंदर ही उमर शाह का इंतकाल हो जाता है। चचा का कहना था कि ये लम्हा इतना दर्दनाक था कि वो अल्फाज में बयान नहीं कर सकते। पूरा घर, पूरा ख़ानदान, फैमिली उदासी और हैरत और गम की कैफियत से अभी भी दो चार है।
مختلف ذرائع اور وسیم بادامی جو ہیں انہوں نے بھی ایک جو میڈیکل کنڈیشن اس وقت آئی اس کو رپورٹ کیا، اور ان کے مطابق سب سے پہلے اور کلیدی بات یہی تھی کہ وہ جو کیے کا وامٹ کا جو لیکوڈ تھا وہ سانس کی نالیوں میں چلا گیا، جس سے میڈیکل زبان میں ایسپریشن کہتے ہیں، اور پھیپھڑوں میں غیر مطلوب لیکوڈ چلا جائے تو آکسیجن کی فراہمی متاثر ہو جاتی ہے، سانس رک جاتی ہے یا بہت کم ہو جاتی ہے، اور یوں دل پر اثر جو ہے وہ پڑتا ہے، اور اس کی وجہ سے ہی دل پر اثر پڑنے کی وجہ سے کسی بھی انسان کو، شخص کو کارڈک اریسٹ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ یہی معاملہ عمر شاہ کے ساتھ بھی، اور اس فیز میں اگر فوری اور ٹھیک طبی مداخلت نہ ہو تو نتیجہ بہت سنگین ہو سکتا ہے، جو عمر شاہ کے کیس میں ہوا، اور یہ نقطہ وسیم بادامی اور دیگر ذرائع نے پروگرام اور اپنی سٹیٹمنٹس میں اس کو بہت زیادہ الیبوریٹ کیا۔ احمد شاہ جو ہیں انہوں نے خود اس معاملے کو جو تھا وہ رپورٹ کیا، لیکن ندا یاسر نے ایک خصوصی پروگرام عمر شاہ کی یاد میں جو ہے اس کو آرگنائز کیا، اس کو آن ایئر کیا، جس میں سعدیہ امام بھی تھیں، جس میں وسیم بادامی بھی تھے، جس میں ڈاکٹرز بھی تھے، اور اسی پروگرام میں پہلی بار عمر کے والد نے لائیو کال پر بات کی، اور جب وہ گفتگو سنیں تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ ایک ٹوٹے ہوئے انسان جو ہیں وہ ہیں، مگر جو ان کے الفاظ تھے ان میں بہت زیادہ صبر تھا، اور ایسا انداز تھا کہ وہ رب کی رضا میں راضی ہیں، اور جیسا انہوں نے اپنے الفاظ میں کہا، ان کے الفاظ یہ تھے کہ میں اس وقت بہت بڑے صدمے سے، میں اور میری فیملی دو چار ہیں، مگر میرا یقین ہے کہ ہم سب اللہ کے ہیں اور اللہ کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ میں نے کبھی بھی ٹی وی پر بات نہیں کی، میں کبھی ٹی وی پر اپیئر نہیں ہوا، مگر آج یہ دیکھ کر شکر گزار ہوں کہ میرا بیٹا جو ہے وہ سب کے دلوں میں جو ہے وہ بستا ہے۔ یہ الفاظ اس خاندان کی عظیم روح کو ظاہر کرتے ہیں کہ غم کے باوجود اللہ کی رضا پر راضی رہنے کا عزم ہے۔ یہ پروگرام میں وسیم بادامی جو تھے وہ بھی بہت زیادہ ایموشنل ہو گئے، اور ان کے لہجے میں وہ درد صاف دکھائی دیا جس نے ناظرین کی آنکھیں جو تھیں وہ نم کر دیں۔ وسیم بادامی نے اس دوران یہ بھی بتایا کہ عمر شاہ کی جو والدہ ہیں وہ ان کے جو چھوٹے کپڑے ہیں یا جوتوں کو سینے سے لگائے رکھتی ہیں، بیٹی سے پہلے وفات پائی، بیٹی کے جانے کے بعد وہ پہلے ہی غم میں تھی کہ اب اس صدمے نے انہیں اس صدمے نے ان کا جو زخم ہے، غم ہے، اس کو دوبالا کر دیا۔ اور یہ منظر واقعی دل کو چھو لینے والا ہے کہ ماں کا وہ روایتی پیار، اپنی اولاد کی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے وابستہ یادیں جو کبھی نکلتی ہی نہیں مائنڈ سے، آپ کے دل سے۔ وسیم بادامی نے کہا کہ ان کی ماں مکمل طور پر پردہ کرتی ہے، اور پہلے کبھی ذاتی طور پر وہ ان سے ملے بھی نہیں، لیکن جب یہ وہ انسیڈنٹ ہوا ہے عمر شاہ کا تو انہوں نے افسوس کے لیے ان کی والدہ سے بات کی، اور وہ مطلب پورا خاندانی، والدین، احمد شاہ خود غم کی کیفیت سے دو چار ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ obviously وہ پہلے بھی ہم یہ چیز مینشن کر چکے ہیں کہ انسٹاگرام پر احمد شاہ نے اس چیز کو رپورٹ کیا، اور جتنے بھی سوشل میڈیا سٹارز ہیں یا جو شوبز انڈسٹری کے لوگ ہیں انہوں نے بہت غم کا اظہار کیا، کیونکہ یہ خبر ہی ایسی ہے۔ اور ہم نے پچھلے ویلاگ میں بھی کہا کہ اگر ایسے معاملات جو ہیں وہ ہو جائیں، خدا نخواستہ کوئی اس کیفیت سے دوچار ہو کہ وہ اپنی وامٹ انہیل کر لے، تو فوری طور پر اس کی بیک پر بہت زیادہ تھپکی دیں، یا اس کے فرنٹ کو بہت زیادہ آپ پریس کریں، پیٹ کو دبائیں۔ اگر وہ بندہ کانشیس ہے، انکانشیس ہے تو فوری طور پر ہاسپٹل لے کے جائیں، سی پی آر ہوگا، مختلف ٹریٹمنٹس ہوں گے، لیکن زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ وہ بندہ اس غم کو، اس کیفیت کو تو اس وقت دیکھ رہا ہوتا ہی نہیں۔ والدین کی بات کریں، ان کو پتہ تھا بیٹا جو ہے وہ فوت ہو گیا ہے، تو وہ تو اس وقت آس پاس آپ کے پاس آپ کے ہمدرد، چاہنے والے، آپ کو دلاسا دینے والے بہت لوگ ہوتے ہیں، لیکن جب پھر آپ تنہائی میں جاتے ہیں، جب سب چلے جاتے ہیں، اکیلے جاتے ہیں، تو وہ بچوں کی چھوٹی چھوٹی چیزیں وہ آپ کو ان کی یاد دلاتی ہیں، آپ کا غم تازہ کرتی ہیں۔ تو یہ غم ابھی بہت تازہ ہے، اس خاندان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ صبر عطا کرے، اور اولاد کا غم کبھی بھی کسی کو بھی اللہ نہ دکھائے، اور انہونیوں سے اللہ سب کو بچا کے رکھے۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔